जब हम इमरान खान के साथ हमारी मुलाकात हुई है, इमरान खान ने बताया कि मुझे मतलब गलत बयानी से मुझे लेकर गए, एक छोटे वो कमरे में बिठा दिया और उन्होंने कहा कि आपका वीडियो लिंक है। और कहते जब बैठा तो मेरे हाथ में एक फ़ोन पकड़ा दिया, ना मुझे आवाज़ आ रही थी, ना मुझे कोई नज़र आ रहा था। और मुझे कहते जी ये आप ट्रायल का, तो मैंने कहा मुझे तो कोई नज़र नहीं आ रहा, ना मुझे पता है कि ना मेरे वकील का आए, ना कोई बात हो रही है, ना आवाज़ आ रही है, ना गवान की आवाज़ आ रही है, तो मुझे वापस ले जाओ। तो फिर इमरान खान वापस चले गए। इन्होंने 2 दफ़ा किए या 3 दफ़ा? 3 दफ़ा किया। और 3 दफ़ा सिर्फ उनको, इमरान खान को ये नहीं पता था कि उनकी हाज़िरी लगवा रहे थे ये। जब इमरान खान कहते थे मुझे आवाज़ नहीं आ रही और कुछ नहीं मुझे पता क्या हो रहा है, तो वो वापस चले जाते थे अपने सेल में। लेकिन इस सारी चीज़ में इमरान खान कहते हैं धोखे से मेरी हाज़िरी लगवा रहे थे। अब इमरान खान ने कहा है मैं बिल्कुल शामिल नहीं होऊंगा, मैं अपने सेल से बाहर नहीं आऊँगा। अगर ये नाजायज़ ट्रायल है, मैं अपने लॉयर्स के मौजूदगी के बगैर नहीं आऊँगा। जब मैं नहीं सुन सकता कि विटनेसेस क्या कह रहे हैं, मैं नहीं आऊँगा। और ये अनफेयर ट्रायल है, ये गैर कानूनी है, सारों को पता है ये गैर कानूनी है। कि कोई कानून की मैनुअल, हम लॉयर नहीं हैं, लेकिन हमने ये सारी चीज़ें चेक की हैं। कहते हैं इस किस्म की चीज़ कभी हुई नहीं है और नई नई चीज़ें गैर कानूनी तरीके से इमरान खान के लिए ईजाद करें, ये इलीगल चीज़ें जजेस को भी नहीं करनी चाहिए और ये जो प्रोसिक्यूशन है इसको भी नहीं करनी चाहिए। इनके खिलाफ चार्जशीट बनेगी अगर ये इलीगल काम करेंगे, ये इनके रिकॉर्ड से जाएगी नहीं बात। तो इंशाल्लाह हम उम्मीद करते हैं कि इमरान खान को फेयर तरीके से ट्रायल इस तरह मिलेगा, या वो कोर्ट में पेश होंगे या फिर कोर्ट उनके जेल के अंदर जाएगा। मेहरबानी। मैडम, इमरान खान को अडयाला जेल से मुंतकिल करने की भी बातें जा रही है, वो हमें पता नहीं, हमने भी कोई खबर टीवी पे देखी थी, लेकिन उसके अलावा हमें कोई इल्म नहीं है, ना हमारे लॉयर्स को कोई इल्म है इसके बारे में। आज सादकाबाद वाला जो 26 नवंबर से रिलेटेड केस है, उसमें इनका ट्रायल के हवाले से कॉपीज़ तकसीम हुई हैं। हलीमा खान साहबा ने कॉपीज़ वसूल कर ली हैं। ये एक झूठा बेबुनियाद बोगस केस है जो सियासी बुनियादों पे बनाया गया है। और हम उम्मीद करते हैं इंशाअल्लाह ताला हमारे पास एक ऐसी स्ट्रेटजी है, अगर हलीमा खान साहबा को इंसाफ मिला तो हम इस केस को अदालत में उड़ा के रख देंगे इंशाअल्लाह ताला। उस पर लीगल टीम ने अपनी स्ट्रेटजी बिल्कुल तैयार कर ली है। अभी हमने इसमें अनुकूल तकसीम हुई है, वसूल कर ली है। अगला जो लीगल स्टेप होगा इंशाअल्लाह ताला, कोर्ट ने तो ये केस फिक्स किया है फॉर फ्रेमिंग ऑफ चार्ज, तो हम जो अपनी स्ट्रेटजी होगी वो अगली डेट पे बताएंगे हमने इसमें क्या करना है। आइंदा कौन सी डेट हुई है? आइंदा इसमें डेट हुई है 8 अक्टूबर इसमें डेट पड़ी है। और इसमें जो कॉपीज़ हमारे पास आई हैं ये जो इल्ज़ामात हैं बिल्कुल बेबुनियाद हैं, इनकी कोई कानूनी हैसियत नहीं है। हलीमा खान साहबा को सिर्फ इसलिए निशाना बनाया गया है कि वो इमरान खान साहब की बहन है। चार्ज क्या था? चार्ज जो उन पे था हलीमा खान साहबा पे कि ये इमरान खान साहब से मिली और इमरान खान साहब से मिल के आके इन्होंने मीडिया पे बात की, तो और मीडिया पे जो बातचीत की वो टोटली लीगल थी, उसमें कोई ऐसी चीज़ नहीं थी जिस पे गिरफ्त की जा सके, जिस पे कोई दफ़ा बन सके। तो इसमें बड़ा अजीबोगरीब सा चार्ज है। जितने लोग जाते हैं साइलिन जाके, जो जिनके लोग हवालात में होते हैं या जेल में होते हैं, मिलते हैं अपने रिलेटिव से जाके और मिल के आके बाहर बात करते हैं, तो क्या ये जुर्म है? ये तो उनका कानूनी हक है, जेल मैनुअल में दिया गया है, रिलेटिव्स मिलेंगे और बाहर आके उन्होंने बात की जिसमें कोई गैर कानूनी अमल नहीं था। तो लिहाजा ये तो चार्ज बनता ही नहीं है, ये तो केस ही ग्राउंडलेस चार्ज का है। तो ये तो बात होगी आज के केस की। मैं साथ में ये भी अर्ज करना चाहूँगा कि इमरान खान साहब का जो वीडियो लिंक का ट्रायल है वो प्रिंसिपली हम उसको रिजेक्ट करते हैं। वीडियो लिंक पे ट्रायल इमरान खान साहब के कानूनी और आइनी हकूक के खिलाफ है और इसके मतलब हमारी एक बड़ी तगड़ी पिटीशन जो उनसी है ऑनरेबल हाई कोर्ट में पेंडिंग है। सलमान अकरम राजा साहब उसमें प्रिंसिपल काउंसिल हैं, मंडे को वो लगी हुई है। वो पिटीशन ऑलरेडी एडमिट हो चुकी है, उसमें पैरावाइज कमेंट्स तलब किए गए तमाम रिस्पोंडेंट से और हम उम्मीद करते हैं कि मंडे को जब इसकी हेयरिंग होगी इमरान खान साहब को इंसाफ मिलेगा और वो जो होम डिपार्टमेंट का एक बोगस सा नोटिफिकेशन है इंशाअल्लाह ताला वो उसमें सेट असाइड होगा, कैंसिल होगा। इमरान खान साहब से जब मीटिंग हुई उन्होंने खास तौर पे ये हिदायत दी कि ट्रायल में मेरी इंस्ट्रक्शन लिए बगैर आपने एक कदम नहीं चलना। उनकी ये भी इंस्ट्रक्शन थी कि हर तारीख पे ट्रायल शुरू होने से कबल तमाम लीगल टीम ने इमरान खान साहब से इंस्ट्रक्शन लेनी है। उन्होंने कहा अगर आप इंस्ट्रक्शन लिए बगैर ट्रायल चलाएंगे तो ये गैर कानूनी अमल होगा। इमरान खान साहब ने मजीद ये बताया कि जितने गवाहान ये व्हाट्सएप पे इन्होंने रिकॉर्ड किए हैं, गो ये वीडियो लिंक की बात करते हैं, व्हाट्सएप और चीज़ होती है। ये व्हाट्सएप ट्रायल जो चल रहा है, इस व्हाट्सएप ट्रायल के जितने 13 के 13 गवाह को इमरान खान साहब ने किसी गवाह को देखा,
نہ کسی گواہ کا کوئی بیان سنا، نہ انہوں نے وکلا کی کوئی بات سنی. تو عمران خان صاحب پچھلی 3 تاریخوں میں مجھے یہ کہنے میں کوئی آر نہیں ہے، اور یہ میں عمران خان صاحب کی انسٹرکشن پہ عرض کر رہا ہوں کہ جتنے گواہان ریکارڈ ہوئے ہیں وہ عمران خان صاحب کی غیر موجودگی میں ریکارڈ ہوئے ہیں. عمران خان صاحب کا یہ کہنا ہے کہ فیئر ٹرائل ان کا حق ہے. عمران خان صاحب کا یہ کہنا ہے کہ بوگس کیسز تو بنا دیے گئے ہیں میرے خلاف، مجھے ان بوگس کیسز میں پیش تو کریں، میں پیش ہو کے اپنے وکلا کو ہدایات تو دے سکوں، میں ان کیسز کو دیکھ تو سکوں. یہ تو کوئی طریقہ کار نہیں، یہ تو لا آف جنگل ہے کہ بندے کو آپ کسی شخص کو جیل کی کوٹڑی میں پھینک دیں اور اس کی غیر موجودگی میں ٹرائل چلانا شروع کر دیں جس کی کوئی قانونی حیثیت نہیں ہے. آج عمران خان کا جو پیغام ہے وہ عمران خان کے کیسز کے بارے میں ہے. آج جو توشہ خانہ 2 کورٹ میں لگا ہوا ہے اس کے اندر بڑی تیز رفتاری سے وہ چل رہا ہے. حالانکہ کوئی 2-3 ہفتے پہلے یہ کیس بالکل ختم ہو گیا تھا، کیونکہ جو ایک گواہ تھا وہ گواہ ہی جھوٹا ثابت ہوا. اس کے بعد جو عمران خان کے ایکس ملٹری سیکرٹری تھے بریگیڈیئر احمد آئے اور ڈپٹی سیکرٹری کرنل ریحان تھے، انہوں نے بھی آ کے تصدیق کر دی کہ جو ڈاکیومنٹیشن ہے، جو اس گفٹ کی ڈاکیومنٹیشن تھی وہ بھی مکمل تھی. تو اسی وقت یہ کیس ختم ہو گیا تھا. لیکن اس کے باوجود یہ کیس اس وقت تیزی سے چلایا جا رہا ہے، کیونکہ یہ کوئی اس کے اوپر حالانکہ جج صاحب کو یہ ختم کر دینا چاہیے تھا. ساروں کو پتہ ہے، لائرز نے سب نے کہا ہے کہ یہ کیس ختم ہو جانا چاہیے تھا. اس کے بعد عمران خان نے کہا کہ آپ نے سائفر کا کیس بھی دیکھا، اس کے اوپر سب سے پاکستان کا میرے خیال میں کہتے ہیں کہ مہنگا کیس تھا، اس کے اوپر کتنے کروڑوں روپے خرچ ہوئے. اور وہ یہ کیس آپ کو پتہ ہے جب ہائی کورٹ میں گیا اور اس کی جو تفصیلات ہائی کورٹ میں آئی ہیں تو وہ بھی کیس اتنا کمزور تھا کہ اول تو اس کو ٹرائل کورٹ میں بھی نہیں چلنا چاہیے تھا. تیسرا کیس جو تھا وہ القادر کا ہے، اور القادر کا کیس عمران خان کہتے ہیں یہ یونیورسٹی، چیریٹی کی یونیورسٹی، سیرت النبی پڑھانے کے لیے القادر یونیورسٹی بنائی گئی، اور یہ بنائی گئی تھی جب تک یہ جو فنڈز آئے ہیں سپریم کورٹ میں اس سے 1 سال پہلے. اس کے بعد یہ لیٹر آیا NCA کا کیبنٹ کے اندر. تو یہ آپ نے اس کو کیسے کنیکٹ کر دیا اس چیز سے؟ آپ ایک چیریٹی کی یونیورسٹی کو آپ نے کنٹروورشل بنا کر اس کے اوپر کیس بنایا اور آپ نے اس کے اندر اس کو مشکوک بنایا، لیکن وہ کیس بھی ختم ہو گیا تھا ٹرائل کورٹ میں. اور اسی لیے جب یہ ہائی کورٹ میں ہم پچھلے جنوری سے جا رہے ہیں اور اتنی دفعہ تاریخ لینے کی کوشش کی ہے، لیکن اب 10واں مہینہ آ گیا ہے، اور اب جا کر جو جسٹس ڈوگر ہیں انہوں نے 16 تاریخ اس کی تاریخ دی ہے ہیئرنگ کی. اور جو ہمیں نظر آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ یہاں پہ جج ارجمن جلدی میں تاکہ اس پہ کنوکشن ہو جائے. جب اس پہ کنوکشن ہو جائے گی تو اس کے پھر وہ 16 تاریخ کو اس کے اوپر بیل دے دیں گے القادر کے اوپر. عمران خان کہتے ہیں یہی ہے عاصم لا جس کے تحت یہ آپ کا آج کل کا نظام چل رہا ہے. انہوں نے کہا کہ توشہ خانہ کے اندر 12 سال سے اسی جج ارجمن کے پاس 3 کیسز ہیں. ایک وہ پروہیبٹڈ چیزوں کا جو آپ پاکستان کے توشہ خانہ کے ریکارڈ سے نکال نہیں سکتے، وہ ہیں گاڑیاں. نواز شریف نے 6 لاکھ کی ایک بلٹ پروف مرسیڈیز نکلوائی، وہ کیس ان کے پاس ہے. زرداری صاحب نے 3 گاڑیاں توشہ خانہ سے نکلوائیں، وہ پروہیبٹڈ ہیں، وہ بھی کیس ان کے پاس ہے. اور ماشاءاللہ مریم نواز نے اس کو ڈکلیئر ہی نہیں کیا تھا جو انہوں نے گاڑی لی تھی، اور یہ ریکارڈ پہ اور ساروں کو پتہ ہے. وہ کیسز یہ سن نہیں رہے. اور جو القادر ہے اس کے اندر زلفی بخاری کیونکہ وہ جھوٹے گواہ نہیں دینا چاہتے، ان کی پراپرٹی نیلام کی جا رہی ہے پاکستان کے اندر. یہی عمران خان نے کہا ہے کہ یہی ہے عاصم لا. اگر آپ عاصم لا کے ساتھ چلو گے تو آپ کی ڈاکے اور چوری سب معاف ہو جائیں گے. انہوں نے کہا یہاں اتنا بڑا ویٹ سکینڈل ہوا ہے، یہاں پہ اتنا بڑا کیا تھا چینی کا سکینڈل ہوا ہے، ہاؤسنگ سوسائٹیز کا سکینڈل ہوا ہے. کسی کے اوپر ایک تحقیقات یا کوئی ڈسکشن نہیں ہو رہی. لیکن
آپ نے عمران خان کو جیل میں رکھنے کے لیے بشرا بی بی کو اور کئی ہزار لوگوں کو آپ نے ان کے اوپر 9 مئی کے بعد اتنے کیسز بنا دیے ہیں کوئی ایویڈنس کے بغیر, کوئی CCTV فوٹیج کے بغیر. تو یہ انہوں نے کہا یہ عاصم لا ہے. اس لیے انہوں نے پاکستانیوں کو میسج دیا ہے کہ دیکھیں یہ اگر آپ دیکھیں پاکستان میں جو بچی ہوئی تھی اخلاقیات اور رول آف لا, جو انصاف کا نظام ہے, وہ بالکل ختم ہو چکا ہے. اگر آج آپ اپنے حق کے لیے اور اپنے یہ رول آف لا کے لیے اگر آپ نہیں کھڑے ہوں گے تو یہ یاد رکھیں یہ پاکستان کی آگے جو راستہ بڑا مشکل ہے. یہاں ترقی کا راستہ نہیں ہے, یہاں پہ بہت برے حالات آئیں گے اکنامکلی. پہلے ہی 30 لاکھ لوگ ملک چھوڑ کے جا چکے ہیں پچھلے 2-3 سالوں میں. اس لیے آپ کو اس پہ احساس ہونا چاہیے کہ انہوں نے کہیں اخبار میں بھی پڑھا کہ ٹیکسٹائل ملز کہہ رہی ہیں ہم ایکسپورٹ کرنا بند کر رہے ہیں کیونکہ یہاں پہ اس وقت اتنی جو پالیسی کے حالات ہیں وہ اتنے خراب ہیں. تو اس لیے عمران نے کہا کہ یہ جو پاورٹی جو غربت ہے, یہ غربت کی لکیر سے اور لوگ نیچے دھکیلے جائیں گے. اس لیے جو حضرت علی کا قول ہے کہ کفر کا نظام چل سکتا ہے, ظلم کا نہیں. اس لیے آپ اپنے حق کے لیے آپ کے لیے یہ پاکستانیوں کو انہوں نے کہا ہے کہ آپ کو اپنے حق کے لیے کھڑے ہونا پڑے گا. مہربانی.